ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में बात करते हैं कि आने वाले वक्त के अंदर सियासी मंजरनामा तब्दील हो रहा है। बहुत सी चीज़ें चल रही हैं, इंतखाबात के हवाले से भी बातें हो रही हैं। जब एक तहरीक चलने की बात हो रही है और तहरीक में मुआशी सतह के ऊपर जो दबाव है उसको ज़ायल करने की बातें हो रही हैं, और फिर ये हो रही हैं कि हमारे कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, बैठ के बात की जाएगी तो किससे की जाएगी, एक बुनियादी सवाल है। और उसके अंदर जो मंदरजात रखे गए हैं उसके असरात क्या पड़ेंगे। राना साहब की तरफ पहला तखीर बढ़ते हैं। राना साहब, बहुत सी बातें हैं और इंतखाबात की भी कहीं पर बाज़गश सुनाई दे रही है, क्या कोई बड़ा ब्रेक थ्रू होने वाला है? देखिए, मेरे पास जो इतलात है वो तो यह है कि कबलस वक्त इंतखाबात के हवाले से बाकायदा मीटिंगें भी हो चुकी हैं, बाकायदा किसी को इसकी ज़िम्मेदारी भी दे दी गई है कि वो जाके मुज़ाकरात करे और उस मुज़ाकरात में कहे कि वक्त से पहले हम इंतखाबात करा सकते हैं, और उसके जब अगर वो इस पर राज़ी हो जाता है तो एक वक्त का तयन कर लिया जाए और उस वक्त के दौरान वो लोग जो है अपनी सियासत ज़रूर करें, लेकिन कोई ऐसी तहरीक ना चलाएं जिससे मुल्क के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा हो। ये कबलस वक्त इंतखाबात के हवाले से मेरे इतला के मुताबिक कई मीटिंगें हो चुकी हैं और इस पर अब एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, 6 अपोजिशन जमातों को जो है वो मनाने की कोशिश की जा रही है और इसके लिए टीमें भी तश्कील दे दी गई हैं, इसके लिए ग्रुप भी बना दिए गए हैं, इसके लिए जिम्मेदारियां भी दे दी गई हैं और आइंदा आने वाले चंद दिनों में आपको नजर आएगा कि ये जो बातें हैं ये बहुत तेजी से चलेंगी और इस पर काम शुरू हो जाएगा। और अगर ये मान लिया जाता है तो फिर उसमें आपको सियासी इस्तेहकाम नजर आएगा, और अगर ये बात नहीं मानी जाती तो फिर सियासी अदम इस्तेहकाम होगा और पाकिस्तान के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से ना मुआशी तरक्की हो सकेगी, ना पाकिस्तान अपने जो अख्ताफ है वो हासिल कर सकेगा। लेकिन ये बात जरूर है, जो बात आप कह रहे हैं, इस पे काम भी हो रहा है और काफी हद तक जो है इस पे कुछ चीजें तय हो भी चुकी है। अब सिर्फ एक मुज़ाकरात का अमल शुरू होना है। वो 1 महीना लगे, वो 2 महीने लगे, वो 1 दिन लगे या 1 घंटा लगे, टाइम पीरियड क्या रखा जा रहा है, यानी कितने अरसे में? देखें, ये अभी मुज़ाकरात में कोई टाइम पीरियड नहीं है, दोनों तरफ से चीजें सुनी जाएंगी, उसके बाद कोई ऐसा सिस्टम किया जाएगा कि जिसमें दोनों फरीकैन जो है वो मुतमिन हो। ये नहीं होगा कि आप कह दें कि 5 माह बाद इंतखाबात होंगे, 3 माह बाद इंतखाबात होंगे, ऐसा नहीं होगा। कुछ टाइम होगा जिसपे दोनों फरीकैन जो है, हुकूमत और अपोजिशन, दोनों फरीकैन जिस पे मुतमिन हो। लेकिन ये बात फाइनल है कि कबल इस वक्त इंतखाबात के हवाले से जो है वो काम बाकायदा शुरू हो चुका है। अब वो अपने इंजाम तक पहुंचता है या नहीं पहुंचता, उस पर कोई बात मानता है या नहीं मानता, उस पर कोई रद्द-ए-अमल आता है या नहीं आता, ये तो उसके रिजल्ट बाद में आएंगे जब मुज़ाकराती अमल शुरू होगा। अभी तक ये बात सामने नहीं आ सकी कि कितने अरसे बाद इंतखाबात होंगे, लेकिन ये बात सामने आ चुकी है कि कबल इस वक्त इंतखाबात के हवाले से जो चहमगोइयां चल रही थी उन पर हकीकत बनती हुई वो नजर आ रही है और उन पर काम शुरू हो चुका है। अच्छा राना साहब, अगर देखा जाए तो फॉरेन डेलीगेशंस ने पाकिस्तान आना है, तो अब 1-2 माह में ये जो फॉरेन डेलीगेशंस पाकिस्तान आएंगे तो पाकिस्तान में पॉलिटिकल अनरेस्ट के खात्मे के हवाले से बात होगी, या फिर अब आप कल की डेवलपमेंट के बाद देखते हैं कि मौज़ूआत तब्दील होंगे? नहीं, मौज़ूआत कोई तब्दील नहीं होंगे। पाकिस्तान के अंदर जितने भी डेलीगेशन आएंगे, आप ज़हन में रखिएगा, वो सबसे पहले यही बात करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम होना चाहिए, और सियासी इस्तेहकाम के लिए फिर आपको तमाम सियासी जमातों को, तमाम सियासी ग्रुपों को, तमाम सियासी लीडरों को किसी न किसी एक जगह पर इकट्ठा करना होगा, किसी न किसी एक बात पर मुत्फिक करवाना पड़ेगा, किसी न किसी एक चीज को मनवाना पड़ेगा या किसी न किसी की एक चीज को मानना पड़ेगा। देखिए, पाकिस्तान के अंदर जिसने भी इन्वेस्टमेंट करनी है, जिसने भी पाकिस्तान के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना है, जिसने पाकिस्तान के अंदर अपनी इंडस्ट्री लगानी है, वो सबसे पहले पाकिस्तान के मुआशी इस्तेहकाम से पहले सियासी इस्तेहकाम देखेगा, क्योंकि सियासी इस्तेहकाम वो मुआशी इस्तेहकाम, एक ही गाड़ी के 2 पहिए हैं और इनमें से कोई एक पहिया अगर पंचर हो जाए तो दूसरा पहिया जो है वो काम नहीं करता। इसलिए इन दोनों पहियों को चलता देखने के लिए कोई भी इन्वेस्टर जो है वो सबसे पहली तरजीह यही देता है। आप जरा तारीख उठा के देखें कि इन्वेस्टमेंट हमेशा उन मुमालिक में होती है जहां पर सियासी और मुआशी दोनों इस्तेहकाम हो, जहां पर सियासी और मुआशी जो है जंग ना हो, बल्कि सियासी और मुआशी जो जंग है वो मिलकर लड़ी जाए, जिसपे हमारे यहाँ पे एक पहिया जो है वो पंक्चर होने के साथ साथ ही चलाया जाता रहा है, अब तो रिम भी टेढ़ा कर दिया गया।
اس لیے تو یہ عالم ہو چکا ہے نا, جب رم بھی ٹیڑھا ہو گیا ہے تو سب کچھ ٹیڑھا ہو گیا ہے, تو اس لیے یہ عالم ہو چکا ہے کہ اب ہماری طرف رجوع کرنے کے لیے لوگ تیار نہیں ہیں. ہمیں لوگوں کے پاس جانا پڑتا ہے, ہمیں جا کے انہیں تسلیاں دینی پڑتی ہیں, ہمیں جا کے تلے منتیں کرنے پڑتے ہیں, ہمیں وہاں پہ اپنی گارنٹیاں دینی پڑتی ہیں. پھر وہ لوگ آتے ہیں, یہ نہیں کہتے کہ ابھی ہم انویسٹ کرنے آ رہے ہیں, پھر وہ یہ کہا جاتا ہے کہ وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کا جائزہ لینے آ رہے ہیں, پاکستان میں انویسٹمنٹ کے حوالے سے بات چیت کرنے آ رہے ہیں. پھر وہ یہ الفاظ کہہ کے آتے ہیں. یہ کہیں سے نہیں ہمیں ہو رہا کہ فوری طور پہ ہمیں انویسٹمنٹ مل گئی ہے, یہ کہیں سے نہیں ہو رہا کہ فوری طور پر کسی نے آ کے پاکستان میں باری انویسٹمنٹ کر دی ہے. وہ آئیں گے, آگے حالات دیکھیں گے, مذاکرات کریں گے, ساری چیزیں دیکھیں گے, اور اس کے بعد آپ جائیں گے. آپ دیکھیں نا, مجھے یاد آ رہا ہے کہ ابھی 2 دن پہلے یہ کہا گیا تھا کہ ہو سکتا ہے, یہ حکومت کی طرف سے کہا کہ آج کے بعد ہم آئی ایم ایف کے پاس جائیں ہی نہ. لیکن ہمارے وزیر خزانہ جو گئے ہیں وہ تو کہہ کے گئے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ وہ تیسرا جو ٹینیور ہے, اگلا مزید ٹینیور جو ہے اس کے لیے وہ بات چیت کرنے گئے, اور آئی ایم ایف نے اس کی تصدیق بھی کر دی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے اب پوری زندگی جو ہے وہ قرضوں کے بوجھ تلے رہنا ہے, اس لیے کہ ہمیں ہمارے ملک کے اندر وہ حالات نظر نہیں آ رہے. ہم نہ سیاسی حالات کو سنبھال پا رہے ہیں, نہ معاشی حالات کو سنبھال پا رہے ہیں. ہم کوئی ایسا کام نہیں کر پا رہے کہ جس سے ہمیں یہ نکلے نظر آتا ہو کہ ہم آنے والے وقتوں میں بڑے خوشحال ہو جائیں گے. اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ تمام لوگوں کو ایک پیج پہ بٹھائیں. دیکھیں شبر زیدی صاحب نے کل کہا ہے کہ کون کہہ رہا ہے کہ ملک جو ہے وہ سنبھل چکا ہے. ملک کو نہیں سنبھلا, ملک کو سنبھالنے کے لیے سب کو مل کر کوشش کرنا ہوگی, سب کو ایک پیج پہ بٹھانا ہوگا. یہ بات ہم کو بھی, مجھے بھی پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے, اور ہر دوسرے پاکستانی کو بھی پتا ہے کہ یہ سارا کچھ کرنا ہوگا. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ بڑے ٹیکس لگائے جائیں گے تاجروں پہ فلاں. ہم سیاستدانوں پہ کیوں نہیں ٹیکس لگاتے, ہم جگیرداروں پہ کیوں نہیں ٹیکس لگاتے؟ ہم بالکل ٹریڈرز پر بھی ٹیکس لگائیں, عام شخص پر بھی ٹیکس لگائیں, لیکن وہ ٹیکس اس پر کیوں نہیں لگتا جو سب سے بڑا ٹیکس چور ہے؟ وہ ٹیکس اس پر کیوں نہیں لگتا جو اپنی جائیداد کے غلط تہمینے جو ہے الیکشن کے شیڈول کے الیکشن کو شعاروں میں جمع کراتے ہیں؟ وہ ٹیکس ان پر کیوں نہیں لگتا جو لوگ اربوں روپے خرچ کرتے ہیں, جن کے پاس خربوں روپے کی گاڑیاں ہیں, جن کی جائیدادیں ان کے رشتہ داروں کے نام ہیں, جن کے بینک اکاؤنٹ ان کے ملازمین کے نام ہے, یہ ان کے اوپر کا ٹیکس کیوں نہیں لگتا؟ ہم کیوں نہیں ان پہ ٹیکس لگاتے؟ ہم کیوں نہیں ان کو پکڑتے؟ اگر یہ سارا سلسلہ ہو جائے تو شاید ہمیں غیر ملکی کسی امداد کی ضرورت بھی نہ پڑے. اور پھر ہم ہر شخص سے مذاکرت کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن ہم اپنی سیاسی جماعتوں سے مذاکرت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, ہم اپنے سیاسی لوگوں سے مذاکرت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, ہم اپنے سیاسی جو مخالفین ہیں ان کو ایک ٹیبل پہ بٹھانے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہمیں پہلے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہمارا سیاسی مخالف ہے کون. کل ایک ہمارا سیاسی مخالف ہوتا ہے, آج دوسرا ہمارا سیاسی مخالف ہوتا ہے, آنے والے دنوں میں تیسرا ہمارا سیاسی مخالف ہوگا. میرے خیال سے اس پاکستان کے لیے سب کو ایک ہی ٹیبل پہ بیٹھنا ہوگا, ایک ہی میز پہ بیٹھنا ہوگا, اور سب کو بیٹھنے کے لیے اپنی انا کو قربان کرنا ہوگا. اور جب وہ اپنی انا کو قربان کر لیں گے تو اس پاکستان کے بھی بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے. رانا صاحب, آپ کو معلوم ہے خبر چلی تھی یہ عید کے دنوں میں کہ کراچی کے اندر کوئی 25,000 کے قریب بھکاری پہنچے ہیں اور مختلف پوائنٹس پہ بیٹھنا شروع ہو گئے. یہ جو آپ بیکاریوں کی بات کرتے ہیں, مجھے بتائیں جو موجودہ حالات ہیں, اس موجودہ حالات میں اگر اسی طرح موجودہ حالات رہے تو خدا نہ خواستہ مجھے تو لگتا ہے کہ ہر دوسرا شخص بیکاری بن جائے گا, ہر سفید پوش شخص بیکاری بن جائے گا. اگر کوئی بھیک مانگنے کسی شہر میں گیا ہے تو آپ سوچیں کہ وہ اپنی کس چیز کو جو ہے وہ ختم کر کے گیا ہے, کس چیز کو وہ قربان کر کے گیا ہے کہ جو بھیک مانگ رہا ہے. تو یہ تو ہے, تو یہ بات مذاق تو بنے گا. ہم کیوں نہیں اس مذاق کو ختم کرتے؟ ہم کیوں نہیں سارے اکٹھے ہوتے؟ ہم کیوں نہیں سارے اکٹھے ہو کر اپنے ذاتی اختلافات کو بلا کر صرف پاکستان کے جو معاملات ہیں اس پر غور کریں؟ اور سیاست بھی پاکستان میں کرنی ہے, حکومت بھی پاکستان میں کرنی ہے, اپنی عزت بھی پاکستان میں بنانی ہے. تو پھر اس پاکستان کی عزت کے لیے بھی سوچنا چاہیے نا یاسر, بالکل سوچنا چاہیے یاسر. دوسرا آپ کو مبارک ہو یار, ہماری وزیر اعلیٰ نے آج اعلان کر دیا ہے 16 روپے کی روٹی کا. میں وہی ویسے مجھے ابھی پروگرام شروع سے پہلے میں 12-13 تندوروں پہ ہو کے آئے ہوں, مجھے کہیں سے ملی نہیں. آپ دیکھیں کہ اچھی بات ہوئی, 4 روپے کی نہ سے 16 روپے کی روٹی تو ہو گئی ہے نا. چلیں اسی بات پہ کل آپ کی روٹی کرتے ہیں, اور امید 1600 روپے کی روٹی, اندازہ لگا لیں سوٹ سستا ہے روٹی مہنگی ہے. آپ کے لیے ایک سوٹ کا اہتمام کرنا اور 800 روپے کا سوٹ ہے, ایک سوٹ کا اہتمام کرنا ہے, ایک آٹے کے تھیلے کا, اور روٹی 16 روپے کا. میں ڈھونڈتا ہوں تو اس امید کے ساتھ کہ اگلے پروگرام سے پہلے کہیں نہ کہیں مجھے یہ انتظام مل جائے اور آپ کو میں رام کر لوں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے, اس منظرنامے میں مزید بات کریں گے. ناظرین کہیں نہیں جائے گا, اسٹے ود اس.
ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल के ऊपर बात करते हैं कि जिस तहरीक का ऐलान किया गया, ये तहरीक जो है तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, जिसमें 6 जमाती इत्तेहाद इस वक्त शामिल है, और इस तहरीक ने अभी से हिकमत अमली तय कर ली है और अपने जो जलसे करने हैं मुस्तक़बिल करीब के अंदर, उसकी तारीख़ों के ऊपर भी इत्तफ़ाक़ राय हो चुका हुआ है और उसमें दीगर जमातों को शामिल करने की भी बात होगी। मिसाल के तौर पे बलूचिस्तान में अगर हैं तो बलूचिस्तान की वहाँ पे मकामी जमातें जो हैं, कौम परस्त जमातें जो हैं, उनको अपने साथ में लाया जाएगा। सिंध में होगी तो सिंध की कौम परस्त जमातों को अपने साथ में लाया जाएगा। पंजाब में होंगी तो मकामी जमातों को और स्टूडेंट यूनियंस को साथ में मिलाया जाएगा। इस तरीके से अगर यही तहरीक आगे बढ़ती है तो इसका मुस्तक़बिल क्या होगा और इसमें मजबूती किस हद तक आ सकती है बयानिए के हवाले से। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ज़ाहिर शाह तोरू साहब ने हमें ज्वाइन किया। ज़ाहिर शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ज़ाहिर शाह साहब, अगर ये देखा जाए मौजूदा सूरत हाल में इस तहरीक का आगाज़, इस तहरीक के आगाज़ के ऊपर 6 जमाती इत्तेहाद अभी सामने आया है, कितनी जमातें मज़ीद ऐड ऑन हो सकती हैं बीच में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पाकिस्तान में जो जमहूरियत की बका और हकीकी आज़ादी की जो जंग है, इसमें अब तकरीबन तमाम सियासी जमातें जो हैं वो इसकी तरफ बढ़ रही हैं और 6 जमाती इत्तेहाद ने जिस मकसद के लिए जमहूरी ताकत हासिल करने के लिए जो कोशिशें शुरू की हैं, तो इंशाल्लाह मुस्तकबिल करीब में इसमें बहुत सारी सियासी जमातें इसमें इसलिए शामिल होंगी। जो लोग इसमें शामिल नहीं होंगे उनके बका का मसला हो जाएगा, क्योंकि वो उनका बका जो है वो खतरे में पड़ जाएगा। अच्छा, आपने इत्तेहाद बन गया, इत्तेहाद लेकर चल रहे हैं, कितने फीसद आपको इम्कान है कि आपका इत्तेहाद जो है वो हुकूमत गिराने में, कप्तान की रिहाई में कामयाब हो जाएगा? देखिए जी, इत्तेहाद जो है वो चूंकि जमहूरियत के लिए लड़ रहे हैं और हकीकी आज़ादी के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए, आईनी हुकूक के लिए, ये सारी तहरीक तो बुनियादी तौर पर इसके लिए चलेगी। तो इसके अंदर तमाम बातें आ जाती हैं। अगर किसी को कानूनी हक नहीं मिल रहा, किसी को आईनी आज़ादी नहीं है, अगर सियासी पार्टियों को जमहूरियत जो है उनको जमहूरियत की तरफ नहीं छोड़ा जा रहा, जमहूरी आज़ादियों उनसे छीनी जा रही हैं। अच्छा, ज़ाहिर शाह साहब, एक बात बताइए, ये जो आपकी तहरीक का आगाज़ हुआ है, क्या इसमें हिस्सादार जमीयत उलमा इस्लाम फेबी होगी, और अगर होगी तो किन नकात के ऊपर? क्योंकि वो जो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते रहे, अब बहुत सारे आपके रहनुमा भी ये कहते हैं कि हमारा मकसद तो एक है। जिस तरीके से मौलाना के ख़िलाफ़ नारे लगे थे पशीन के जलसे में, शेर अफजल खान मरवत की तरफ से उन्हें रोका भी गया था और वो रुक भी गए थे। तहरीक में तो बज़ाहिर वो दिखाई नहीं देते, मकासद एक हैं, लेकिन बेशुमार जगहों के ऊपर उन्हें जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वहाँ पे आपके लोग जीते हुए हैं, तो वो तहरीक का हिस्सा किन बुनियादों पे होंगे? देखिए जी, ये इसके बाद अभी जितनी भी तहरीकें चलेंगी ना, वो तहरीकें किसी इक़्तिदार के मकसद के लिए बिल्कुल नहीं होंगी, क्योंकि इक़्तिदार तमाम पार्टियों ने इक़्तिदार देख लिया है और उसका मज़ा भी चख लिया है। लेकिन सबको पता है कि यहाँ पे जो इक़्तिदार हासिल होता है तो उस इक़्तिदार को लेने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं और फिर उसके बाद इक़्तिदार में आकर उनकी क्या हैसियत होती है। तो लिहाजा मेरे ख्याल में इसके बाद लोग इक़्तिदार की बजाय जो जमहूरी ताकत हासिल करने की जंग है उसके लिए सब लोग इसमें शामिल होंगे। तो लिहाजा ये छोटी छोटी बातें जो ये तो फिर भी होती रहेंगे, लेकिन जो असल मकसद है वो जमहूरी ताकत जो है वो हासिल करने के लिए ये जंग लड़ी जा रही है। इंशाल्लाह तमाम पार्टियां जो भी चाहे, जमहूर की ताकत जो चाहते हैं और जमहूर की आज़ादी जो चाहते हैं, वो इसी प्रोग्राम के साथ मुत्तफिक होंगे इंशाल्लाह। अच्छा शाह साहब, आपके सूबे में बड़ा मसला चल रहा है सेनेट के इंतखाब की हवाले से, फिर उसके बाद वफाक से आपके मामला तय नहीं हो रहे, आप जो तैनातियाँ चाहते हैं वो तैनातियाँ नहीं होती, तो ये सर जंग कब ख़त्म होगी? देखिए, हमारी तरफ से तो ये सर जंग ने इसका आगाज़ किया गया है। हम तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे लोग इल्ज़ाम लगाते थे कि ये किसी पे के साथ बात नहीं करते। हमारे वज़ीर आला बज़ात खुद 2 मरतबा वज़ीर आज़म से मिलने के लिए इसलिए गए हैं कि वो यहाँ पे जो मसले मसाइल हैं हमारे सूबे के, जो रियासत के अंदर जो हमारे आईनी और कानूनी हुकूक है
اس کے حصول کے لیے وہ ان کے پاس گئے ہیں. ہم نے اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ پوری کی ہیں. اب دوسری طرف سے تو یہ تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ دوسری طرف سے کیا ہو رہا ہے. اور یہاں پہ صوبے کو چلانے کے لیے ہم جو لوگ ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارے صوبے کو صحیح طریقے سے چلاتے ہیں, جو کہ ہمارے صوبے کے بارے میں علم رکھتے ہیں, ہم نے جب اس کا ڈیمانڈ کیا ہے تو یہ کوئی ناجائز بات نہیں ہے. اور ان کو وہ تمام وہ باتیں ہمارے ساتھ مل کر ان کو, کیونکہ یہ جس طرح اپنی مرضی کے لوگ مرکز میں ہیں تو وہاں پہ لاتے ہیں, پنجاب میں ہیں تو وہاں پہ لاتے ہیں. مرضی کا مطلب یہ ہے کہ اپنی حکومت چلانے کے لیے جن لوگوں کے ساتھ وہ ان کے پروگرام کو سمجھتے ہو, تو ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمارا جو پاکستان تحریک انصاف کا پروگرام ہے اس کے حوالے سے جو لوگ ہمارے ساتھ چل سکتے ہیں, جو ہمارے پروگرام کو سمجھتے ہیں, جنہوں نے ادھر وقت گزارا ہے, تو ان کے لیے جو وزیر اعظم صاحب سے کہا گیا ہے تو یہ تو ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان چیزوں کے میں ہمارے ساتھ آگے بڑھیں. اچھا ظاہر شاہ صاحب یہ بتائیے کہ اگر فرض کر لیں آپ کی یہ تحریک ہے اور اس میں مذاکراتی ٹیم ایک حکومت تشکیل دے دیتی ہے, تو اس مذاکراتی ٹیم کے ساتھ کیا ٹیبل پہ بیٹھیں گے؟ اور اگر بیٹھیں گے تو آپ کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کیا ہوں گی؟ نہیں, حکومت کے ساتھ مذاکرات کے لیے جو ہماری صوبے کی رائٹس ہیں اس حوالے سے نہیں, میں تحریک مجموعی طور پہ جو پورے ملک میں آپ کلی طور پہ تحریک چلانا چاہتا ہوں. اچھا جی, تو اس میں دیکھیے دو پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں ان سے ہماری بات نہیں ہو سکتی, اس لیے کہ وہ جمہوریت کے منافی کام کر رہے ہیں. ایک پاکستان مسلم لیگ ہے, دوسری پاکستان پیپلز پارٹی ہے. میں اسی میں پھر ظاہر شاہ صاحب, آپ حکومت کے خلاف تحریک چلانا چاہ رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ بات بھی نہیں ہو سکتی, پھر آپ کے مقاصد کا حصول کس طریقے سے ممکن ہوگا؟ نہیں, وہ تو دیکھیے, وہ تو آگے جا کر اگر وہ انہوں نے ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے, پاکستانی عوام کا مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے, پاکستانی عوام ایک طرف ہے اور وہ دوسری طرف ہے, تو کیا ہمیں یہ حق ہے پاکستان تحریک انصاف کو کہ عوامی مینڈیٹ کے چوری کرنے والوں کو ان کو بلا کر ان کے ساتھ بیٹھ کر ان کے ساتھ آگے چلا جائے؟ وہ اس تحریک کے لیے اپنی پوزیشن سے نیچے آ جائے تو یقیناً پھر ان سے بھی بات چیت پہ سوچا جا سکتا ہے. یعنی آپ کہتے ہیں کہ آپ کے مطالبات اگر وہ مان لیتے ہیں تو پھر بات ہوگی, اگر وہ آپ کے مطالبات نہیں مانتے تو پھر آپ کی ان سے بات نہیں ہوگی. تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں اسی طرح کے پی کے اندر بھی اس وقت تک مذاکرات نہیں ہوں گے جب تک یہ تحریک کا فیصلہ نہیں ہوگا؟ دیکھیے جی, ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر ہماری ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہمارے نہیں ہیں, ہمارے ٹرمز اینڈ کنڈیشن تو بڑے سیدھے سادے ہیں. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہاں جمہوریت پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, یہاں جمہوریت اور مینڈیٹ کو چوری کیا جا رہا ہے. ہم تو اس پہ بات کرتے ہیں نا, کیونکہ کئی اشروں سے یہ چیز جاری ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ اس کے لیے ایک تب حل اس کا نکلے گا کہ اگر آپ مینڈیٹ چوری کی سیٹیں لے کر اس پر آپ وزارت عظمیٰ کی کرسیوں پر بیٹھ جائیں, وفاقی وزیر بن جائیں, پنجاب کی حکومت بنا لیں, تو یہ سلسلہ کب تک چلتا رہے گا؟ آخر اس سلسلے کو تو کہیں پہ ختم کرنا ہے. تو اگر وہ کہیں کہ واقعی ان کو بھی پتہ ہے, اگر وہ اپنی ضمیر کو جھنجھوڑیں تو ان کو پتہ ہے کہ ہم غلط طریقے سے اقتدار میں آئے ہیں, ہم نے مینڈیٹ چوری کر کے یہ سیٹیں ہماری نہیں ہیں بلکہ یہ کسی اور پارٹی کی ہیں. تو اگر وہ کہیں کہ یہ چیزیں غلط ہیں اور وہ اس سے نیچے آ جائیں اور پھر مذاکرات کریں تو ان کے ساتھ یقیناً مذاکرات ہو سکتے ہیں, کیونکہ ریاست کے لیے تو کسی حد تک بھی جایا جا سکتا ہے. اچھا ظاہر شاہ صاحب, انفلیشن پورے ملک کے اندر ہے اور سر جب دیکھنے میں آتی ہے تو کلی طور کے اوپر اس کے اثرات دیکھنے کو ملتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی حکومت میں صوبہ خیبر پختونخوا کی حد تک مہنگائی کے اندر کمی ہو سکتی ہے, یا پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وفاقی سطح پر جب تک اقدامات نہیں ہوں گے مہنگائی میں کمی واقع نہیں ہوگی؟ سر آپ دیکھیے نا جی, مہنگائی کن وجوہات کی وجہ سے ہوتی ہے. مرکز کے ساتھ جو چیزیں جڑی ہوئی ہیں, بجلی, گیس, پیٹرول, یہ بنیادی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے چیزوں کی قیمتیں بڑھتی ہیں اور کم ہوتی ہیں. ایک تو مصنوعی جو ہے وہ پرائس ہائیک ہوتی ہے, ایک جو ہے ایک وہ پرائس ہائیک ہے جو کہ ہماری گورنمنٹ کی طرف سے. آپ دیکھیے بجلی کے ریٹس, آپ دیکھیں, آپ گیس کے ریٹس دیکھیں کس طریقے سے بڑھ رہے ہیں. روزانہ 5 روپے
फी यूनिट बिजली महंगी हो रही है, गैस को 450% तक ज्यादा। तो अब इसके असरात तमाम चीजों पे होंगे तो सारी चीजों में महंगाई आएगी कि नहीं, तमाम मसनूआत जो है वो महंगे होंगे कि नहीं, तमाम सब्जियां महंगी होंगी कि नहीं, तमाम जितनी भी खाने पीने की चीजें हैं वो महंगी होंगी या नहीं। ये तो मरकज से ताल्लुक रखने वाली चीजें हैं। जो चीज़ें मरकज से ताल्लुक रखती हैं, अगर वहाँ पे महंगाई में कमी वाकई नहीं होती तो फिर उसके असरात सूबों तक मुंतकिल नहीं हो सकते। बहुत शुक्रिया ज़ाहिर शाह तुरू साहब, इस हवाले से अपना वक्त। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। मुझे और राना साहब को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। मुलाकात होगी अगले हफ्ते। अल्लाह निगहबान।